अच्छा, यहाँ पर मुआहदे दो हैं नाज़रीन। असल में एक मुआहदा ट्रेंड कर रहा है लेकिन दूसरा मुआहदा नहीं। एक मुआहदा हुआ था 2019 में और दूसरा मुआहदा हुआ था 2022 में। इन मुआहदों में फ़र्क ये है, एक मुआहदा हुआ था ज़बानी कलामी वादों पर और दूसरा जो मुआहदा हुआ था वो रिटन फॉर्म में हुआ था। पहले नंबर पर आ जाते हैं सैयद इब्राहिम उर्फ एमी शाह साहब, जो कि इस वक्त हमारे तहसील मेयर भी हैं। दूसरे नंबर पर आते हैं सैयद जुनैद अली कासिम शाह साहब। तीसरे नंबर पर आ जाते हैं मियां अल्ताफ़ साहब। जनाब मियां ज़िया रहमान साहब इस इत्तेहाद के हक़ में नहीं थे, क्योंकि आप सबके इल्म में बटरासी, वोट का जलाना, खैर मैं माजी में आपको नहीं लेकर जाना चाहता। दोनों उम्मीदवारों ने नाज़रीन खुलकर ये कह दिया है कि हमने इलेक्शन लड़ना है, चाहे आप टिकट दें या ना दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम फ़ाद सज्जाद है और आप देख रहे हैं इंसाफ पाकिस्तान। इस वक्त एक मुआहदा PK-36 में एक छाया हुआ है कि मुआहदा क्या है, कैसा मुआहदा है। असल में मुआहदे दो हैं। उन मुआहदों के बारे में मैं आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ। गुज़िश्ता 2 दिन कबल आपने देखा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का लाहौर में एक इजलास था, जिसमें हज़ारा डिवीज़न और मराकन डिवीज़न के जो टिकट हैं उनका फैसला किया गया। और ऐसे में हमने देखा कि 14 है, NS 16 है, उसमें सरदार मोहम्मद यूसुफ और कैप्टन सफर साहब को भी टिकट मिल गए। फिर उसी के 35, 36, 37 को जो दीगर टिकट होल्डर्स थे उनको टिकट मिल गए। लेकिन मानसहरा का जो तहसील बालाकोट है PK-36, उसका टिकट अभी तक जो है वो किसी उम्मीदवार को नहीं मिल सका है। वो PK-36 का जो टिकट है वो अभी तक कशमकश का शिकार है, क्योंकि वहाँ पर टिकट के 2 मजबूत उम्मीदवार हैं। एक हैं जुनैद अली कासिम शाह साहब और एक हैं मियां ज़िया रहमान साहब। अब मियां ज़िया रहमान साहब को टिकट मिलना है या जुनैद शाह को, अब वो तो उस पर तो बाद में आएंगे। लेकिन पहले मैं आपके साथ एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा जो इस वक्त मुआहदे की बड़ी गूंज है। असल में ये मुआहदे हैं क्या, कब हुए थे, कैसे हुए थे, आखिर ये मुआहदे करने की नौबत क्यों पेश आई थी, ये आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। असल में मुआहदे 2 हुए थे। एक मुआहदा हुआ था रिटन फॉर्म में और एक मुआहदा हुआ था ज़बानी, मतलब ज़बान से वादा हुआ था एक मुआहदे का। अब एक मुआहदा हुआ था 2019 में और दूसरा मुआहदा हुआ था 2022 में। अब पहला मुआहदा क्या हुआ था मैं ज़रा आपको उसके बारे में बता दूं। अब जो मियां ज़िया रहमान साहब की जानिब से या उनके जो ग्रुप है उसकी जानिब से ये दावा किया जा रहा है, 2018 में मियां ज़िया रहमान साहब इलेक्शन जीत चुके थे। इलेक्शन जीतने के बाद मियां ज़िया रहमान साहब को 5 साल के लिए नाअहल कर दिया गया था। उस वक्त फिर दोबारा PK-36 में इलेक्शन हुए, जिसमें हमने देखा कि सैयद मज़हर अली कासिम शाह साहब इलेक्शन में खड़े हुए थे। लेकिन सैयद मज़हर अली कासिम शाह साहब उस इलेक्शन में किस तरह खड़े हुए थे वो आप सब ने देखा कि सरदार ग्रुप का जो है वो इत्तेहाद हुआ कवाई ग्रुप के साथ, गनेला शरीफ के ग्रुप के साथ। अब ये 3 ग्रुप का आपस में इत्तेहाद हुआ, लेकिन जो गनेला शरीफ था ना वो ये नहीं मान रहे थे। जनाब मियां ज़िया रहमान साहब इस इत्तेहाद के हक़ में नहीं थे, क्योंकि आप सबके इल्म में बटरासी, वोट का जलाना, खैर मैं माजी में आपको नहीं लेकर जाना चाहता, आप समझदार हैं। बहरहाल मियां साहब जो हैं वो सैयद कासिम अली शाह साहब के साथ जो हैं वो इत्तेहाद नहीं करना चाह रहे थे, लेकिन उनको मजबूर किया गया। आखिर इत्तेहाद किस वजह से हुआ और इत्तेहाद में क्या मुआहदा हुआ वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। 2019 के इलेक्शन में नाज़रीन एक मुआहदा होता है मियां ज़िया रहमान साहब के साथ। मियां ज़िया रहमान साहब असल में जो है वो मुआहदे के हक़ में नहीं थे, इत्तेहाद नहीं करना चाह रहे थे कवाई वालों के साथ, लेकिन उनके साथ ये मुआहदा हुआ था। बल्कि सैयद कासिम शाह साहब की जानिब से उनको ये यकीन दहानी करवाई गई थी और उनके साथ वादा किया गया था कि आपकी नाअहली है 5 साल तक, आप इस इलेक्शन में मेरे बेटे यानी कि सैयद मज़हर अली कासिम को सपोर्ट करें और आपको आने वाले इंतखाबात में मेरे दोनों बेटे यानी कि जुनैद शाह और मज़हर शाह जो हैं वो सपोर्ट करके इलेक्शन लड़वाएंगे और आपकी कैंपेन भी करेंगे, लेकिन उसकी शर्त यह है कि आप ज़िमनी इंतखाबात में हमारा साथ दें। मियां साहब मान गए। फिर हम सब ने देखा मियां साहब ने मज़हर शाह साहब की कैंपेन भी की। उसके बाद बदकिस्मती से मज़हर शाह साहब जीत नहीं सके। तमाम ग्रुप एक साइड होने के बावजूद जो है अहमद शाह साहब का पलड़ा भारी पड़ा, इन पर अहमद शाह साहब जीत गए, PTI के टिकट से आए थे। अब दूसरा मुआहदा कब हुआ था? दूसरा मुआहदा असल में हुआ था बल्दियाती इंतखाबात में। बल्दियाती इंतखाबात 2022 में होता कुछ इस तरह है। मुस्लिम लीग नून के 3 उम्मीदवार जो हैं वो इलेक्शन लड़ने की ख्वाहिश जाहिर करते हैं। पहले नंबर पर आ जाते हैं सैयद इब्राहिम उर्फ एमी शाह साहब, जो कि इस वक्त हमारे तहसील मेयर भी हैं। दूसरे नंबर पे आते हैं सैयद जुनैद अली कासिम शाह साहब। तीसरे नंबर पे आ जाते हैं मियां अल्ताफ़ साहब। अब मियां अल्ताफ़ साहब को तो पार्टी ने पहले ही साइड पे रखा कि यार इस बंदे को तो साइड पे करो, इसका तो इतना बड़ा इशू नहीं है। अब बच गए 2 बड़े इशू, एक एमी शाह साहब और दूसरे जुनैद अली कासिम शाह साहब। अब इनका जो मामला था, अब ये दोनों मजबूत उम्मीदवार थे, लेकिन जो पार्टी की मेजॉरिटी थी वो सैयद इब्राहिम उर्फ एमी शाह साहब को जो है वो अपना नुमाइंदा देखना चाह रही थी। वो जो है वो जुनैद शाह साहब को अपना नुमाइंदा नहीं देखना चाह रही थी। अगर फिर उस सूरत में जो जुनैद शाह साहब थे उन्होंने ये कह दिया था कि अगर मुझे टिकट ना दिया तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा और आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ूंगा, क्योंकि मैंने इलेक्शन
ہر حال میں لڑنا ہی لڑنا ہے. تو ایسے میں یہ ایک بڑی کشمکش کا شکار ہوگی پاکستان مسلم لیگ نون. اب اس وقت وہ جنید شاہ صاحب کو چھوڑ بھی نہیں سکتے تھے. اگر وہ جنید شاہ صاحب کو چھوڑ دیتے تو پھر ایم ای شاہ صاحب کے اور جنید شاہ صاحب کے ووٹ آپس میں تقسیم ہو جاتے. ایسا فائدہ ہو جانا تھا پی ٹی آئی کو, یعنی کہ مشتاق خان اس وقت میئر بن سکتے تھے. اس لیے انہوں نے مل کر یہ فیصلہ کیا اور انہوں نے جنید شاہ صاحب کے ساتھ ایک معاہدہ کیا. اب یہ معاہدہ جو ہے وہ ریٹن فارم میں ہوا, اور یہ معاہدہ مانسہرہ میں ہوا ہے. اور ایک بڑی ہی با اثر شخصیت جو کہ آفیشیلی طور پر تو پاکستان مسلم لیگ نون میں ہمیں نظر نہیں آتی, لیکن ان آفیشیلی طریقے سے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے. جس شخصیت کی میں بات کروں, نام میں نہیں لوں گا یہاں پر, اس شخصیت کے پاس ایک معاہدہ ہوتا ہے ریٹن فارم میں, اور اس معاہدے کو کروانے میں اہم کردار ایم ای شاہ صاحب کا ہے, کیونکہ انہوں نے جناب نے اس وقت الیکشن کے لیے ٹکٹ لینا تھا. اس معاہدے میں یہ لکھا جاتا ہے کہ جی جنید علی قاسم شاہ صاحب کو آنے والے عام انتخابات, یعنی کہ جو بھی انتخابات آ گئے ہیں, ان میں جو ہے وہ پی کے 36 کا ٹکٹ دیا جائے گا. لیکن میاں زیور رحمان صاحب اس وقت بھی اس حق میں نہیں تھے, کیونکہ ان کو اپنا ایک جو ان کا اپنا ایک نظریہ تھا, کیونکہ وہ خود الیکشن کے لیے تیار تھے. ان کو پتا تھا 5 سال بعد میری نااہلی ختم ہو جانی ہے, میں نے الیکشن میں لڑنا ہے. اب دوسرا معاہدہ یہ تھا, ایک پہلا معاہدہ جو کہ 2019 میں قاسم شاہ صاحب کی جانب سے میاں زیور رحمان صاحب کے ساتھ کیا جائے. اب جو دوسرا معاہدہ تھا وہ کیا گیا تھا جنید شاہ صاحب کے ساتھ بلدیاتی انتخابات میں. جنید شاہ صاحب مان گئے, اور جنید شاہ صاحب کی یہ خواہش تھی کہ میں پی کے 36 سے ایم پی اے کا الیکشن لڑوں گا. لیکن اب میاں زیور رحمان صاحب بھی آ کر ڈٹ چکے ہیں, اور جنید شاہ صاحب بھی اپنی جگہ پر ڈٹے ہوئے ہیں. ایک طرف سے دیکھا جائے تو دونوں ہی کینڈیڈیٹ اپنی جگہ پر ٹھیک ہیں, اور ابھی یہ ہے دونوں کینڈیڈیٹ کی جانب سے واضح پیغام یہ ہے, کیونکہ کچھ ذرائع ہمارے پاس بھی ہوتے ہیں, ان کا یہ دعویٰ جنید شاہ صاحب کا بھی اور میاں زیور رحمان صاحب کا بھی, ٹکٹ ملے یا نہ ملے ہم نے الیکشن کانٹیسٹ ہر حال میں کرنا ہے. لیکن اس وقت جو پارٹی کی میجورٹی ہے وہ میاں زیور رحمان صاحب کے حق میں ہے. میاں زیور رحمان صاحب کو ٹکٹ دلانے کی بہت ساری وجوہات ہیں. ایک تو ان کا اپنا جو پرسنل ووٹ بینک ہے. 2018 میں آپ نے جب دیکھا مظہر علی شاہ صاحب آزاد حیثیت سے آئے تھے, ان کا ٹوٹل ووٹ نکلے تھے 13,000, یعنی کہ یہ ثابت ہو گیا کہ کوائی کے جو ٹوٹل ووٹ ہیں وہ 13,000 ہیں. اور میاں زیور رحمان صاحب کا جو اپنا ووٹ بینک ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. اور اس وقت اگر سردار یوسف صاحب کو میاں صاحب اگر بالا کوٹ سے چھوڑ دیتے ہیں تو سردار صاحب اپنی بالا کوٹ سے سیاست ختم کر لیں گے, یہ آپ سب جانتے ہیں بالا کوٹ کی چلی. لیکن بہرحال یہ تو 2-3 دن میں پتہ چل جائے گا. اچھا, اب گزشتہ دنوں جو اجلاس ہوا لاہور میں, اس کے بارے میں ہمیں یہ بتایا گیا ہے میاں زیور رحمان صاحب کا جو گروپ ہے ان کے لوگوں سے, میں نے یہ جو کہ اس وقت ان کے ساتھ لاہور میں موجود تھے, میں نے سوشل میڈیا پر خبریں دیکھی, میں نے ان کے ساتھ بذات خود میں نے کال کی, میں نے پوچھا, میں نے کہا یار کیا چل رہا ہے, کیسے کیا کوئی سوالات ہوئے. اصل میں خبر یہ چل رہی تھی کہ جی میاں زیور رحمان صاحب سے پوچھا گیا کہ آپ کو ٹکٹ کیوں دیا جائے, تو انہوں نے کہا تھا جی میں 2 مرتبہ الیکشن جیتا ہوں اپنے علاقے سے, مسلم لیگ نون میں آنکھ کھولی ہے, مسلم لیگ نون ہی ہماری پہلی اور آخری جماعت ہے, اور ہم نے پارٹی کے لیے کام کیا تو مجھے اس لیے ٹکٹ ملنا چاہیے. تو جنید شاہ صاحب سے پوچھا گیا آپ کو ٹکٹ کیوں دیا جائے, تو انہوں نے کہا جی میرے ساتھ تو معاہدہ ہوا ہے جس پر سینئر رہنما تھے جو اجلاس میں بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا جی سیاسی معاہدوں کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی ہے. بہرحال اس کے بعد معاملات ان کے تھوڑے گڑبڑ ہو گئے, باقی ٹکٹوں کے فیصلے ہو گئے, لیکن پی کے 36 جو ہے وہ رہ گیا تھا. پھر اس وقت نواز شریف صاحب نے سردار محمد یوسف, کیپٹن ریٹائر صفدر, اور جو جناب امیر مقام صاحب ہیں, انجینئر امیر مقام صاحب کی قیادت میں انہوں نے ایک کمیٹی تشکیل دی. کہا جی آپ 3 سے 4 روز میں ہمیں پی کے 36 کا ٹکٹ فائنل کر کے دیں گے, یہ ٹکٹ کس کو دینا ہے. لیکن اس وقت جو پارٹی کی میجورٹی ہے اور سردار صاحب کی ذاتی خواہش بھی اس وقت میاں زیور رحمان صاحب کے حق میں, لیکن وہ اس وقت مجبور ہیں, معاہدے بڑے کر چکے ہیں. بہرحال کیا ہونے جا رہے, کس کو ٹکٹ ملنے جا رہے, وہ 200 یا 3 روز کے اندر سب کو معلوم ہو جائے گا. باقی اگلی ویڈیو میں آپ کو پی ٹی آئی کی سچویشن کے بارے میں بتاؤں گا, اس وقت پی ٹی آئی کی کیا سچویشن ہے, کس کو ٹکٹ ملنے کے زیادہ چانسز ہیں. اور میں آپ کو ایک چیز ایڈوانس میں بتا دوں, پی ٹی آئی کا ٹکٹ اس مرتبہ اس بندے کو ملے گا جس کی آپ کو توقع نہیں ہوگی, اور وہ سچویشن کیا بنے گی الیکشن میں وہ پھر آپ کو الیکشن کے دنوں میں ہی پتہ چل جائے گا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنے میزبان فاخر سجاد کو اجازت دیجیے, اور دیکھتے رہیے انصاف پاکستان. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نے